अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह, इकरा कायदा हमारा ख़त्म हो गया। आज आखिरी रूल जो हैं उसके वक्फ़ के, वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी और इसके बाद हमारा ये ख़त्म हो जाएगा कायदा, और उसके बाद हम एक दफ़ा पूरे कायदे की दोहराई कर लेंगे। पहले अब हम कर रहे थे कि वक्फ़ के क़वाइद, तो कि कुरान मजीद पढ़ते वक्त जब हम रुक जाएं, सांस टूट जाए, आयत ख़त्म हो जाए, तो हमने क्या करना है। तो मैंने आपको बताया था कि हरकत 6 किस्म की हरकत हैं। ज़ेर ज़बर पेश 3, 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश 3, ये 6 हो गई। अब आपने ये याद रखना है कि 5 हरकत पे जब हम सांस हमारा टूटे या हम रुक जाएं तो जज़म लगा के वक्फ़ करेंगे, सिवाय 2 ज़बर के। सिर्फ़ एक है उनमें से 6 में से एक है 2 ज़बर वाला कायदा, कि जब 2 ज़बर पे हम वक्फ़ करेंगे तो एक ज़बर ख़त्म करेंगे और 2 हरकत लंबा करेंगे, अलिफ मद्दा जितना, और स्टॉप करेंगे। उसके बाद हमने पढ़ा था कि खड़ी हरकत जो हैं, जब खड़ी हरकत पे हम स्टॉप करेंगे तो उनमें कोई तब्दीली नहीं आएगी सिवाय हा के। जब हा पे खड़ी हरकत होंगी तो हम जज़म लगा देंगे। उसके बाद हमने पढ़ा हरूफ़े मद्दा, कि हरूफ़ मद्दा पे जब हम वक्फ़ करेंगे, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा, तो कोई तब्दीली नहीं आएगी, अगर हम पढ़ते जाएं तब भी, रुक जाएं तब भी। और उसके बाद कलकला वाले जो हरूफ हैं, क़ाफ, तौ, बा, जीम, दाल, जब इन पे जज़म आ रही हो तो फिर भी हम हिला के पढ़ेंगे, और अगर हमारा सांस इन हरूफ पे टूट जाए, चाहे उस पर ज़ेर ज़बर पेश हो, 2 ज़ेर हो, 2 पेश हो, ज़ेर ज़बर पेश हो, कुछ भी हो, तो हम जज़म लगाएंगे और फिर हिला के पढ़ेंगे। आज हम करेंगे कि पहले हमने किया था कि हरूफ़ मद्दा 2 हरकत लंबे होते हैं, और हरूफ़ मद्दा और खड़ी हरकत के बाद हमज़ा आ जाए तो 4 हरकत इनको लंबा करते हैं, मद को मद बन जाती है 4 हरकत लंबी। उसके बाद हमने पढ़ा था कि हरूफ़ मद्दा और खड़ी हरकत के बाद जब जज़म या शद आ जाए तो 6 हरकत लंबा कर लेते हैं। तो उनकी निशानियाँ थीं शद और हमज़ा, और हरूफ़ मद्दा की भी इसी तरह निशानियाँ थी, ज़बर थी, पेश, फिर ज़ेर, कि इनको कैसे लंबा करना है। आज हम अपनी मर्ज़ी की मद अगर हम बनाएं कि हमने 2 हरकत लंबा करना है, 4 करना है, 6 करना है, 5 करना है, तो हम कैसे कर सकते हैं। हरूफ़ मद्दा, अब हरूफ़ मद्दा जो है, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा के बाद एक हर्फ और होना ज़रूरी है, फिर हम उसको लंबा कर सकते हैं। लेकिन मैंने आपको बताया था ना कि हरूफ़ मद्दा पे जब हम वक्फ़ करेंगे तो 2 हरकत ही लंबा करेंगे, लेकिन अगर उसके आगे एक हर्फ और हो, जैसे ये देखें, सलामुन अला इब्राहीम, हीमा, ये या मद्दा है, जज़म वाली या, पीछे ज़ेर, 2 हरकत लंबा करेंगे, लेकिन आगे मीम जो है इस पे हम स्टॉप कर रहे हैं। ये या मद्दा है, इसको हम 2 हरकत लंबा भी स्टॉप कर सकते हैं, 4 भी और 6 भी, जैसे सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला इब्राहीम, 4 हरकत। सलामुन अला इब्राहीम, 6 हरकत। तो ये हम अपनी मर्ज़ी से जब हम कुरान शुरू करते हैं, तो अगर हमने 2 हरकत पे शुरू किया तो हमने पूरे उस रकू को 2 हरकत पे ही लेके जाना है। ये नहीं है कि एक हम दो हरकत लंबा कर रहे हैं, अगली आयत को हम 4 कर रहे हैं, उससे अगली को हम 6 कर रहे हैं, तो इस तरह नहीं। आपने अगर 2 हरकत रखना है तो फिर 2 पे ही उसको ख़त्म करेंगे। इसी तरह खड़ी हरकत जो हैं,
یہ حروف مدہ کی بات ہو رہی تھی کہ الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ کے آگے ایک حرف اور آئے جس پہ جزم لگا کے ہم وقف کریں تو اس کو ہم تینوں طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں۔ اب کھڑی حرکات ہیں، کھڑی حرکات جو ہیں اب واو پہ الٹا پیش ہے، آگے ایک حرف اور آ گیا ہے۔ کھڑی حرکات پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان میں کوئی تبدیلی نہیں آتی اگر اس پہ ہم وقف کرتے ہیں تو وہ آخری حرف پہ اگر کھڑی حرکات ہوں، لیکن آخری حرف جو ہے ایک اور آگے ہو کھڑی حرکات کے تو اس پہ جب ہم جزم لگائیں گے تو اس کو بھی ہم 2 4 6 کر سکتے ہیں، جیسے غوبون۔ اب یہ ہم نے ایسے سٹاپ کیا کیونکہ زبر تھی، جزم لگ گئی، غوبون غوبون غوبون، ٹھیک ہے، تینوں طریقوں سے ہم پڑھ سکتے ہیں۔ عینینی، پہلے آپ کو بتایا تھا کہ حروف لین وہ لمبے نہیں کرنے، بغیر کھینچے نرمی سے پڑھے جاتے ہیں، لیکن حروف لین کے آگے بھی ایک حرف اور آ جائے جس پہ جزم لگا کے ہم وقف کریں تو ہم اس کو بھی تینوں طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں۔ عینینی، اب یہ ایسے تھا، عینین ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں، عینین عینین ایسے بھی سٹاپ کر سکتے ہیں۔ وَآمَنَهُم مِّن خَوْف، اب دیکھیں 2 زیر تھی، ہم نے جزم لگا کے وقف کیا تو خوف، اب واو لین ہے، واو لین کے آگے ایک حرف اور ہے تو ہم اس کو تینوں طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں۔ وَآمَنَهُم مِّن خَوْف وَآمَنَهُم مِّن خَوْف وَآمَنَهُم مِّن خَوْف وَإِلَيْهِ مَتَابٌ، اب دیکھیں ہم نے با پہ جزم لگائی تو یہ کلکلا ہلا کے پڑھا، کلکلا تھا یہ کیونکہ ہم نے جزم لگا دی با پہ، یہ زیر ہے، زیر پہ جب بھی ہم سٹاپ کریں گے تو جزم ہی لگے گی، تو اس کو بھی ہم تینوں طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں۔ متاب متاب، اس طرح وقف کریں گے۔ وَهُم مُهْتَدُونَ، اب زبر تھی، اب جب ہم زبر پہ سٹاپ کرتے ہیں تو وَهُم مُهْتَدُون، دون، اب 2 حرکات لمبا کر دیا، وَهُم مُهْتَدُون، 4 حرکات، وَهُم مُهْتَدُون، یعنی تینوں طریقوں سے ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن یہ دیکھیں واو مدہ ہے، آگے ایک حرف اور آ گیا ہے، الف مدہ ہے، ایک حرف اور آگے آ گیا ہے، یا مدہ ہے، ایک حرف اور آگے آ گیا ہے، واو لین ہے، ایک حرف اور آگے ہے جس پہ سٹاپ کر رہے ہیں، کھڑی الٹا پیش ہے، ایک حرف اور آگے ہے جس پہ سٹاپ کر رہے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، یہ ایسے ہم نے سٹاپ کیا جزم لگا کے کیونکہ زبر تھی، ہم نے جزم لگا کے یہاں پہ ہم رک گئے۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، ان کو بھی یہ دیکھیں یا مدہ ہے، جزم والی یا پیچھے زیر اور آگے ایک حرف اور ہے تو ہم سٹاپ کرتے وقت تینوں طریقوں سے اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، ہاتھ الف مدہ آگے ایک حرف اور ہے تو اس کو ہم تینوں طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں۔ بنعمتہ تتم الصالحات، بنعمتہ تتم الصالحات۔ امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ حروف مدہ، کھڑی حرکات اور حروف لین کے بعد اگر ایک اور حرف ہے جس پہ ہم جزم لگا کے وقف کر رہے ہیں تو ان کو ہم تینوں طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں، اپنی مرضی کی مد بنا سکتے ہیں، 2 4 6 اس طرح ہم پڑھ سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آج کا لیسن آپ کو سمجھ آیا ہوگا اور ہمارا اقرا قاعدہ الحمدللہ اب ختم ہوا، اور باقی وقف کے جو رولز آپ نے پڑھے ہیں تو آپ ویڈیو کو جتنے وقف کے قواعد ہیں ان کو بار بار دیکھیں
اور پھر آپ جب قرآن پڑھ رہے ہوں تو تب بھی آپ دیکھیں کہ جب آپ پڑھ رہے ہیں تو آپ کیسے پڑھ رہے ہیں، کہ زیر زبر پیش پہ جزم لگا رہے ہیں یا گولتا ہا میں بدل رہی ہے. تو یہ چیزیں آپ نے نوٹ کرنی ہیں کہ آپ قرآن پڑھتے وقت کیسے وقف کرتے ہیں. آج کا لیسن اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.